मूवी स्टार्ट होती है और हमें दिखाया जाता है कि रशिया और अमेरिका के दरमियान कोल्ड वार चल रही होती है। कोल्ड वार का मतलब होता है कि फिज़िकली कोई लड़ाई नहीं हो रही होती, लेकिन इंटरनली दोनों ममालिक एक दूसरे को अपना दुश्मन समझ रहे होते हैं और एक दूसरे को हराने के लिए तरह तरह के रिसोर्सेज यूज़ कर रहे होते हैं। इन्हीं बीच रशिया अपने एक्सपेरिमेंट्स को एक अलग लेवल पर लेके जा रहा होता है। वहाँ के साइंटिस्ट कुछ ऐसे केमिकल्स इन्वेंट कर रहे होते हैं जिनसे लोगों में सुपर पावर्स आ सकती हैं, यानी कि सुपर हीरोज़ बन सकते हैं। और ये केमिकल्स कुछ लोगों में इंजेक्ट किए जाते हैं जिनसे उन लोगों में सुपर पावर्स आ जाती हैं और वो सुपर हीरोज़ बन जाते हैं। ये केमिकल सिर्फ उन्हीं लोगों के जिस्म में, यानी कि उन्हीं लोगों का डीएनए जिनका डीएनए इन केमिकल्स को एक्सेप्ट करता है, ये उन्हीं में इंजेक्ट किए जाते हैं और ये उन्हीं पर ही काम करते हैं। और वो रशिया में सुपर हीरोज़ आ जाते हैं, यानी कि 4 सुपर हीरोज़ रशिया में आ जाते हैं। और रशिया में पहला जो सुपर हीरो होता है उसकी ये क्वालिटी होती है जिसका नाम एडम होता है। वो किसी भी वक्त मॉन्स्टर में तब्दील हो सकता है। और दूसरा होता है मैक्स, जिसमें हवा की तेज़ी होती है और उसकी तलवार चलाने की स्किल्स भी बहुत अच्छी होती हैं। और तीसरा एडम होता है जिसमें धरती की चीज़ें यानी हवा, पानी, पत्थर वगैरह को कंट्रोल करने की ताकत होती है। और तीसरी होती है जीनिया, जिसमें ये खूबी होती है कि वो अपनी बॉडी का टेम्परेचर कम या ज़्यादा कर सकती है, यानी कि बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल कर सकती है और इनविजिबल हो सकती है। और दूसरी तरफ ये एक्सपेरिमेंट्स अमेरिका में भी चल रहे होते हैं और अमेरिका में ये इन एक्सपेरिमेंट्स को एक साइंटिस्ट अगस्त कर रहा होता है, जिसके एक्सपेरिमेंट्स बुरी तरह से फेल हो रहे होते हैं और इसमें बहुत सी इकोनॉमी भी खर्च हो रही होती है। इसकी वजह से अमेरिकन गवर्नमेंट सोचती है कि इन एक्सपेरिमेंट्स को बंद कर दिया जाए। वो अगस्त को हुक्म देती हैं कि इन एक्सपेरिमेंट्स को क्लोज़ कर दे। लेकिन जब अगस्त को ये पता चलता है कि ये उनके एक्सपेरिमेंट्स को क्लोज़ करना चाहते हैं तो वो बहुत डिसपॉइंट होता है और बेस से दूर अलग लैब में जाकर ये एक्सपेरिमेंट्स शुरू कर देता है। और इन एक्सपेरिमेंट्स से बहुत से मासूम लोगों की जानें भी चली जाती हैं। लेकिन अगस्त में सुपर पावर्स आ जाती हैं क्योंकि वो ये एक्सपेरिमेंट्स खुद पर भी कर रहा होता है। लेकिन जब मिलिट्री को पता चलता है तो वो इसे रोकने के लिए जाती हैं। लेकिन अगस्त को पता चल जाता है कि मिलिट्री उसको रोकने के लिए आ रही है, तो अगस्त पहले ही लैब में बॉम्ब फिक्स कर देता है। और जैसे ही मिलिट्री के सोल्जर्स इसकी लैब में इंटर होते हैं, अगस्त वो बॉम्ब्स ब्लास्ट कर देता है। और जैसे ही बॉम्ब ब्लास्ट होता है तमाम सोल्जर्स मारे जाते हैं। लेकिन इन सब के बीच अगस्त बच जाता है क्योंकि उसमें सुपर पावर्स आ चुकी थी और वो भी अब एक सुपर हीरो है। इसके बाद अगस्त में ऐसी पावर्स आ जाती हैं कि वो मशीन्स को कंट्रोल कर सकता है। वो अपनी बॉडी को इस तरह सेटअप करता है कि उसमें मशीन्स को कंट्रोल करने की पावर आ जाती हैं और वो एक मॉन्स्टर की तरह बन जाता है। और इसके बाद ये रशियन लैब जहाँ पर सुपर हीरोज़ रह रहे होते हैं, यानी कि जिसमें सुपर हीरोज़ जो रशिया के सुपर हीरोज़ हैं वो रहते होते हैं, उस पर भी अटैक करता है। लेकिन इन सब में सुपर हीरोज़ बच जाते हैं क्योंकि उनमें सुपर पावर्स होती हैं। लेकिन वो इन अटैक से बचने के लिए अलग अलग जाकर अपनी अलग अलग ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं क्योंकि उनको भी पता नहीं होता कि वो अपनी इन पावर्स को कैसे यूज़ करें। इसलिए वो अलग जगह जाकर अपनी पावर्स को टेस्ट करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद सीन कट होता है और हमें दिखाया जाता है कि मिलिट्री अपने रोबोट्स को टेस्टिंग के लिए लेकर गई होती है और वो अपने रोबोट्स की टेस्टिंग कर रही होती है। लेकिन अचानक ही उनके अंडर से ये कंट्रोल, इन रोबोट्स का कंट्रोल बाहर हो जाता है और हमें पता चलता है कि वहाँ अगस्त आ चुका है। और ये रोबोट्स अपने ही मिलिट्री ऑफिसर, अपने मिलिट्री टैंक्स पर हमला कर देते हैं और तमाम मिलिट्री सोल्जर्स को मार देते हैं। और जब मिलिट्री को यह पता चलता है कि उसके तमाम सोल्जर्स मारे जा चुके हैं, यानी कि मिलिट्री के जितने भी सोल्जर टेस्टिंग के लिए गए थे वो मारे जा चुके हैं, तो मिलिट्री उन सुपर हीरोज़ को ढूंढने का फैसला करती है। और ये प्रोजेक्ट दिया जाता है मेजर अलीना को। मेजर अलीना अपनी टीम के साथ तमाम सुपर हीरोज़ को ढूंढने लग जाती है क्योंकि सब सुपर हीरोज़ अलग अलग अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। तो मेजर अलीना एक एक करके तमाम सुपर हीरोज़ को ढूंढ लेती है और उनको बताती है कि हमें अगस्त के ख़िलाफ़ फ़ाइट करनी है और वो हमारे देश के लिए अब एक ख़तरा बन चुका है। और तमाम सुपर हीरोज़ मान जाते हैं। इसके बाद वो अगस्त की लैब के पास पहुंचते हैं जिसको उन्होंने डिस्ट्रॉय करना होता है। लेकिन अगस्त ने अपनी एक आर्मी बनाई होती है। जिसके बाद वो लड़की जीनिया, जिसमें इनविजिबल होने की पावर होती है, वो सबसे पहले आगे जाती है लेकिन उस पर गोलियां चलाई जाती हैं और वो अपने आप को फ्रीज़ कर लेती है। इसके बाद 2 सुपर हीरोज़ जैसे ही आगे बढ़ते हैं उन पर बेहोशी के इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, यानी कि वो बेहोश हो जाते हैं। और तीसरा जो कि एडम पत्थर की पावर के ज़रिए अगस्त तक पहुंच जाता है। लेकिन अगस्त के सामने वो कुछ भी नहीं होता क्योंकि अगस्त भी एक मॉन्स्टर होता है, उसमें बहुत सी सुपर पावर्स होती हैं।
اس لیے اگست اس پر حملہ کرتا ہے اور وہ اگست کے سامنے ہار جاتا ہے کیونکہ اگست اس سے بہت زیادہ پاورفل ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگست ان سب کو پکڑ کر ایک میگنیٹک فیلڈ کے اندر بند کر دیتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ وہ ملٹری کے لیے نہیں بلکہ میرے لیے کام کریں، اس کے بعد اگست ان سپر ہیروز کے پاس آتا ہے اور ان کو کہتا ہے کہ وہ ملٹری کے لیے نہیں بلکہ میرے لیے کام کریں، ہم پوری دنیا پر راج کریں گے۔ لیکن وہ تمام سپر ہیروز اسے صاف انکار کر دیتے ہیں، وہ تمہارے لیے کام نہیں کریں گے۔ اس کے بعد اگست ان کو وہیں میگنیٹک فیلڈ کے پیچھے قید کر کے چلا جاتا ہے۔ اگست اب وہاں جاتا ہے جہاں ملٹری کے بہت سارے ٹینکس کھڑے ہوتے ہیں، وہ ان ٹینکس کو کنٹرول کرتا ہے اور ان ٹینکس کو لے کر ماسکو سٹی پہنچ جاتا ہے جہاں پر وہ بہت تباہی مچاتا ہے، وہ ہر طرف تباہی مچا دیتا ہے اور بہت سی جانیں چلی جاتی ہیں۔ دراصل وہ ماسکو سٹی میں موجود 2 مین ٹاورز کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، جس کو کنٹرول کر کے وہ خلا میں موجود ایک پرانی سیٹلائٹ کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ وہ ان سیٹلائٹ کو کنٹرول کر کے خلا میں اڑنے والی تمام سیٹلائٹس کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو اگست کے پاس پوری دنیا کی طاقت ہوگی۔ میجر لینا ان سپر ہیروز کو سیفلی واپس لے آتی ہے، یعنی کہ اس میگنیٹک فیلڈ سے ان کو بچا کر لے آتی ہیں۔ اب میجر الینا کو بھی ریلائز ہو جاتا ہے کہ ان سپر ہیروز کو پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہے کیونکہ وہ ابھی بالکل نئے ہوتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ اپنی سپر پاورز کو کیسے یوز کرنا ہے۔ اور اسی بیچ ان کو پتہ چلتا ہے کہ اگست کے ساتھ اس کی لیب میں ایک اور سائنٹسٹ ڈاکٹر سمتھ بھی کام کرتا تھا۔ میجر الینا کسی نہ کسی طریقے سے ڈاکٹر سمتھ کو ڈھونڈ لیتی ہیں اور وہ ان کو بتاتی ہے کہ اگست کا ایک ڈپلیکیٹ ہے، اگر ہم اسے ڈھونڈ نکالیں تو ہم اگست کو ہرا سکتے ہیں۔ اور ڈاکٹر سمتھ جو کہ اگست کے تمام ایکسپیریمنٹس کے بارے میں جانتے ہوتے ہیں، اور دوسری طرف اگست اب ایک جگہ پر پہنچتا ہے جہاں پر وہ ڈیفرنٹ بلڈنگز پر اپنے روبوٹس کو کھڑا کر دیتا ہے، اور جیسے ہی آرمی کے جیٹ ان کو مارنے کے لیے آتے ہیں، اگست اپنے روبوٹس سے حملہ کر کے ان جیٹس کو راستے سے ہٹا دیتا ہے، اور اسی طرح وہ کرتا ہے اور خود کو محفوظ کرتا ہے۔ اور اس کے بعد وہ جو ٹاور ساتھ لے کر آیا تھا وہ اسے ایکٹیویٹ بھی کر لیتا ہے۔ اس کا ٹاور کو ایکٹیویٹ کرنے کے بعد وہ اس مین سیٹلائٹ کو بھی کنٹرول میں کر لیتا ہے جو کہ خلا میں موجود ہوتی ہے۔ اور دوسری طرف میجر الینا اپنے سپر ہیروز کو پراپر ٹریننگ دینا شروع کر دیتی ہیں، وہ ان کو بتاتی ہیں کہ انہوں نے کیسے اگست کے ساتھ فائٹ کرنی ہے، اور ان کو ان کی پاورز کے مطابق سوٹس بھی دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اگست کے لڑنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ ایک بلڈنگ پر پہنچتے ہیں جہاں پر وہ اگست کے آدمیوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، اور آگے کیونکہ اگست کا پروگرام چل رہا ہوتا ہے اور اس ٹیرس اور اگست کے پروگرام کو ایک پائپ کے ذریعے جوڑا گیا ہوتا ہے، اور وہ اس پائپ کے ذریعے اگست تک پہنچنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن وہاں پر اگست کے آدمی ان پر فائرنگ شروع کر دیتے ہیں جس کے ذریعے انہیں تھوڑی مشکل ہوتی ہے۔ لیکن انہی بیچ میکس فلائی کر کے آتا ہے اور ان سولجرز کو مار دیتا ہے جو کہ اگست کے ہوتے ہیں، اور اگست کے سولجرز کو مارنے کے بعد وہ تمام اب اس ٹاور کے پاس چلے جاتے ہیں۔ اب وہ ٹاور کو آف کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور لیکن وہ آف نہیں ہوتا، لیکن اس کو آف کرنے کی بجائے وہ کچھ دیر کے لیے پاور کٹ ہو جاتا ہے، جس کے بعد وہ تمام اگست کو مارنے کے لیے چلے جاتے ہیں، لیکن اگست ان سے بہت زیادہ پاورفل ہوتا ہے۔ اسی بیچ اگست ان کو مارنے والا ہوتا ہے، لیکن میکس ان سب کو ایک ایروپلین سے باندھ کر آگے لے جاتا ہے، لیکن اگست اس ایروپلین کو تباہ کرنے ہی والا ہوتا ہے کہ میکس اس رسی کو کاٹ دیتا ہے جس کے ذریعے وہ اس ایروپلین سے بندھے ہوتے ہیں، اور یہ سب سیفلی لینڈ کر جاتے ہیں۔ اب سیفلی لینڈ کرنے کے بعد یہ دوبارہ جانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر میجر الینا آتی ہے اور وہ انہیں بتاتی ہے کہ ڈاکٹر سمتھ نے انہیں ایک بہت امپورٹنٹ انفارمیشن دی ہے، اور ڈاکٹر سمتھ نے انہیں بتایا ہے کہ اگر یہ تمام سپر ہیروز اکٹھے ہو کر اپنی پاور کو کمبائن کر کے اس پر حملہ کریں تو ایک بہت بڑی بال بنے گی جو کہ اوور لوڈ ہونے کی وجہ سے، یعنی کہ جس میں اگر زیادہ پاور آئے گی تو وہ بلاسٹ ہو جائے گی، اور وہ ایسا ہی کرتے ہیں، اور جب وہ اپنی پاور کو کمبائن کرتے ہیں ایک بہت بڑی بال بنتی ہے جو کہ اوور فل ہونے کی وجہ سے بلاسٹ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اگست کا سارا پروگرام ڈسٹروائے ہو جاتا ہے، اور اسی بیچ اگست بھی مارا جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ یہ مووی اینڈ ہو جاتی ہے۔